नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद मा काना मुहम्मदन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। मबाद मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, बहन भाइयों, मेरी आज की इस वीडियो का उन्वान है कादियानियों के वसवसे। ख़त्म नबूवत के हवाले से ये वीडियो होगी और इसमें कादियानी जो तरीके इस्तेमाल करते हैं सादा लोग मुसलमान। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ऑफ ऑल अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मुस्लिम्स, और हमारा ये बिलीव है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। उनके बाद कोई भी नबी पैदा नहीं होगा। इसके अलावा बेशुमार अपोजिशन मिर्ज़ा कादियानी, उनके जितने भी अहलकार हैं, उनके इतराज़ात होते हैं। वो ऐसा करते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर इतराज़ करते हैं। पहले ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा गए। जब इसमें किसी मुसलमान का ईमान कमज़ोर करेंगे, फिर वो ऐसा करेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम तो वफ़ात पा गए, अब उनके बाद कौन आएगा? क्योंकि हदीस में आके हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारे बाद मसीह मौद आएगा। तो फिर वो कहेंगे कि वो मिर्ज़ा ही था। इस तरह से चंद इतराज़ात हैं जिनका हर मुसलमान को पता होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसके मुतालिक मेरे वालिद मोहतरम इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। और ये चैनल की तरफ से ख़त्म नबूवत की खातिर ये वीडियो अपलोड की गई है, क्योंकि जो उनसे इतराज़ात हैं आम तौर पर वो पढ़े लिखे लोगों से की जाते हैं और हर है मुसलमान को उनका अकीदा पता होना है चाहिए। हयात ईसा अलैहिस्सलाम का। मुसलमानों का अकीदा है, ये तवातरात से साबित है कि ईसा अलैहिस्सलाम जो थे उनको अल्लाह ताला ने जिंदा आसमानों की तरफ उठाया और कुर्बे क़यामत वो नाज़िल होंगे। इस अकीदे के होते हुए मिर्ज़ा कादियानी के पाँव नहीं कहीं भी ठहर सकते। इसलिए उनकी कोशिश होती है कि ये मुसलमानों में ये अकीदा है ना, इसको कमज़ोर किया जाए। सबसे पहले इस अकीदे को कमज़ोर करने के लिए वो जो करते हैं, कुरान मजीद पे उसके तर्जुमा में तहरीफ करते हैं। पहले मैं एक आयत पढ़ते हैं, कुरान मजीद है, इसकी सूरत नहल आयत 20 और 21। वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि ला यख़्लुक़ूना शैअन व हुम यख़्लक़ून अमवातुन गैर अहयाइन व मा यशउरून अय्याना युबअसून। तर्जुमा इसका यह है, और जिनको पुकारते हैं अल्लाह के सिवा वो कुछ पैदा नहीं कर सकते, वो खुद पैदा किए हुए हैं, मुर्दे हैं, जिंदा नहीं, और वो ये भी नहीं जानते कि कब उठाए जाएंगे। 1400 साल से लेके जब से कुरान मजीद नाज़िल हुआ है, इस आयत का जितने मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, जो मुजद्दिदीन गुजरे हैं, इस आयत से किसी ने ये मुराद नहीं लिया कि इस आयत से ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए साबित होते हैं। सिर्फ इस 14वीं सदी के इस आदमी ने, मिर्ज़ा कादियानी ने अपनी किताब ज़ालाए ओहाम में लिखा कि देखो जी, कुरान मजीद में यह लिखा हुआ है कि वो लोग जिनकी अल्लाह के सिवा पूजा की जाए वो मुर्दे हैं। क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम की भी ईसाइयों ने पूजा की है, क्योंकि अकीदा तसलीस है ना तीन खुदाओं का, कि मरियम भी खुदा है, ईसा भी खुदा है, अल्लाह भी अल्लाह है। लिहाजा चूँकि ईसा अलैहिस्सलाम की भी पूजा हुई है, इसलिए वो भी मुर्दों में शामिल है। देखो कुरान कह रहा है, जब ऐसी बात करेंगे, अगर तो वो सुनने वाला अगर तो किसी आलम के पास चला जाएगा तो फिर तो उसका ईमान बच जाएगा, वरना ज़ाहिरी तौर पे उनके शिकंजे में फंस जाएगा। देखो जी, इस आयत में इस बात का जिक्र नहीं कि कौन किसी मौत की हालत का बयान नहीं, बयान ये किया गया है कि अल्लाह के अलावा, अल्लाह को चूँकि अल्लाह हमेशा से है, हमेशा रहेगा, उसे मौत नहीं। जिस भी इंसान को, पत्थर को, बुत को, जो चीज़ भी फना हो जाने वाली है, जिसको मौत आ जानी है, वो इलाह नहीं हो सकती, वो इबादत के लायक नहीं हो सकती। बात सिर्फ इतनी है कि जिसको मौत आ जानी है वो खुदा नहीं हो सकता। इन्होंने इसका क्या कर दिया कि जिसकी भी इबादत हो वो मुर्दा है।
क्योंकि ईसा अलैहि सलाम की ईसाइयों ने बात की, वो भी मुर्दा है। इस तरह धोखा देने की कोशिश की। हालांकि आप देखें, क्या लोग जिंदा पीरों की बात नहीं करते? लोग जिंदा पीरों को सजदे करते हैं, उनकी मनते में क्या उनको मुर्दा शुमार करोगे? कुरान मजीद कहता है शुहदा जिंदा हैं, शहीदों को मुर्दा मत कहो। लोग शुहदा की कब्रों पे जाके वहाँ पे सजदे करते हैं, उनसे मनते मांगते हैं, क्या वो मुर्दा कहो? कुरान तो कह रहा है वो जिंदा हैं, आप कहेंगे नहीं इनकी इबादत हो गई है लिहाजा ये मुर्दा है। नहीं कि इस तरह के फिर तो कुरान के भी खिलाफ जाएगा तर्जमान का। ये बात ये नहीं जो उन्होंने बताई, बात असल में इसमें ये है कि हर वो चीज़ अल्लाह ताला फरमाता है जिसकी तुम इबादत करते हो वो फना होने वाली है। इस लिहाज से देखा जाए उसको मौत आने वाली है। तो ईसा अलैहिस्सलाम हम कब कहते हैं कि उनको मौत नहीं आनी? आयत का मतलब है वो लोग जो मर चुके या आइंदा क़यामत तक मरेंगे, जिसने मर जाना है वो इलाह नहीं हो सकता, वो खुदा नहीं हो सकता, वो मबूद नहीं हो सकता। इस लिहाज से अगर हम देखें तो ईसा अलैहिस्सलाम को भी मौत आनी। हम कब कहते हैं नहीं आनी? हमारा क़ीदा है अभी उनको मौत नहीं आई, अल्लाह ने उनको उठा लिया, वो कुर्बे क़यामत नाज़िल होंगे, फिर मौत आनी है ना, जैसा इरादा तो वो भी ना हुए। एक तो ये बात। दूसरा वसवसा वो ये डालते हैं, देखो भाई साइंसदान कहते हैं कि ज़मीन आसमान के दरमियान आग के कुर्रे हैं, बहुत इतनी आग है, कोई जी रूह जिंदा इंसान कोई चीज़ कोई पत्थर वहाँ से गुजर के ऊपर नहीं जा सकता, जल के राख हो जाता है। आप कहते हो कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा इसी जिस्म के साथ आसमानों पर चले गए, ये तो मुमकिन ही नहीं। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? वो जल नहीं गए, वो राख नहीं हो गए। जैसा अकल में नहीं आती ये बात जब ऐसी बात करते हैं। इसका जवाब ये है क्योंकि जो मेरी ये बात सुनेगा मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि वो इनकी चालों से इनके वसवसों से बचे, अपना ईमान बचा ले। और वो कादियानी भी मेरे मुखातब हैं जो इनके जानसे में आ चुके हैं या आने वाले हैं या मुतासर हैं, इसलिए अल्लाह उनको हिदायत दे, तौबा का दरवाज़ा खुला, उनको भी इस्लाम की दावत है। देखें इसका जवाब भी कुरान मजीद ने दिया है। आदम अलैहिस्सलाम और माई हवा जन्नत में थे, जब उन्होंने दाना खाया वो जो जन्नत में से अल्लाह ने सज़ा के तौर पर ज़मीन पे नाज़िल किया, तो जो अल्लाह देखे ना, ये तो हम तब सोचे ना, ले जाने वाला मैं और तुम हो, ले जाने वाला अल्लाह हो, तो उसके लिए कोई मुश्किल नहीं। वो उस अल्लाह ने आदम और हवा को आसमान से ज़मीन पर नाज़िल किया, वो नहीं चले। फिर मराज की रात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की ज़ात आसमानों पे लेके गई। फिर जो बनी इसराइल पे मन्नो सलवा खाना आसमानों से नाज़िल होता था, अल्लाह उस आग के कुर्रों से बचा कर ही लेके आता था ना। जो अल्लाह ला सकता है वही अल्लाह, मसलन के ईसा अलैहिस्सलाम को उसके लिए मुश्किल है ले जाना। जो अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा कर सकता है वो उसको आसमानों पर ले जा सकता है, कोई मुश्किल नहीं। ये मुश्किल तब हो अगर लेके जाने वाले मैं और आप हों। वो ये करते हैं कि ये कैसे मुमकिन हुआ। फिर कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो अपने सुन्नत को तरीके को नहीं बदलती। देखो अल्लाह का तरीका है, नर और मादा मिलें तो बच्चा पैदा होता है। देखो अल्लाह का तरीका है, कोई भी इंसान बगैर मरे दुनिया से नहीं जा सकता। ये कैसे हो मुमकिन हुआ कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बगैर अपने सुन्नत के ख़िलाफ़ अमल करते हुए ज़िंदा आसमानों पे उठा के ले गए? इसके ये भी वसवसा डालते हैं। इसका जवाब ये है कि वो अल्लाह ये उसमें अल्लाह ने ये फरमाया है कि कोई अल्लाह के तरीके को या सुन्नत को तब्दील नहीं कर सकता। अल्लाह जब चाहे जो चाहे जैसे चाहे कर सकता है। देखो जो अल्लाह आदम और माई हवा को बगैर बाप के पैदा कर सकता है, ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा कर सकता है, वो अल्लाह जो चाहे कर सकता है। लिहाजा अल्लाह के लिए कोई मुमकिन नहीं, वो अपना ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमानों पर भी उठा के ले जा सकते हैं। देखो दूसरा, जब ये तो वो कहेंगे ना कि जो ईसा अलैहिस्सलाम हैं उनके बारे में भी उनको मुर्दा साबित कर दो, वो फौत हो गए हैं, मोहल्ला खान यार कश्मीर में उनकी कब्र है, ताकि मिर्जे के लिए सीट खाली हो जाए। फिर क्या कहेंगे जब ये साबित हो जाएगा ना, कहेंगे देखो जी हदीस में ये आया है कि जी वो ईसा मसीह मऊद ने आना है,
تو وہ مسیح موعود، چونکہ عیسیٰ علیہ السلام تو فوت ہو گئے ہیں، وہ مرزا صاحب مسیح موعود ہیں، اس کو اس سیٹ پر بٹھانے کے لیے، سیٹ خالی کرانے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کی یہ کہتے ہیں کہ وہ فوت ہو گئے ہیں۔ پھر جب اتنی بات کریں گے پھر یہ کوشش کریں گے کہ اجرائے نبوت کہ ابھی ثابت کریں کہ نبوت ابھی جاری ہے۔ اس کے لیے وہ کون سی آیت قرآن مجید کی آیت ہے جو پڑھتے ہیں وہ یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقى واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ ترجمہ، اے اولاد آدم، اگر تمہارے پاس پیغمبر آویں جو تم ہی میں سے ہوں گے، جو میرے احکام تم سے بیان کریں گے، سو جو شخص ان کی اتباع کرے گا سو ان لوگوں پر نہ کچھ اندیشہ نہ وہ غمگین ہوں گے۔ قرآن مجید کی یہ آیت ہے، 1400 سال سے کسی مفسر، کسی اپنا محدث، کسی صحابی، کسی نے اس سے یہ مراد نہیں لیا کہ اس سے نبوت، یعنی کہ امت محمدیہ کے لیے نبوت جاری ہے۔ مرزا قادیانی رضی اللہ عنہ ہمیں اس کے بارے میں کیا لکھتا ہے؟ دیکھو جی، اس میں امت محمدیہ کو خطاب کر کے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے، اے امت محمدیہ، تم میں نبی آتے رہیں گے، تم جو ان کی اتباع کرے گا وہ کامیاب ہوگا۔ دیکھیں، اس میں امت محمدیہ کو خطاب نہیں ہے۔ قرآن مجید کا عام طور پر یہ اسلوب بیان ہے، طریقہ کار ہے کہ جب پہلی کوئی امتوں کی بات ہوتی ہے، آغاز زمانہ کی، آدم علیہ السلام اس وقت کی بات ہو، تو عام طور پر قرآن مجید کی آیت یا بنی آدم سے شروع ہوتی ہے، اور جب وہ عام پوری دنیا بنی و انسان مخاطب ہوتے ہیں تو اس وقت خطاب اس طرح ہوتا ہے یا ایھا الناس، اور جب کہ خصوصی طور پر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہو تو یا ایھا الذین آمنوا سے ہوتا ہے، چونکہ یہ آیت یا بنی آدم سے شروع ہے، اس سے ثابت ہوا یہ پچھلی بات ہے، پہلی بات ہے کہ جب آدم علیہ السلام اور مائی حوا آسمان سے زمین پر آئے تو اس وقت اللہ نے فرمایا کہ اے بنی آدم دی اولاد، میرے پیغمبر آئیں گے، ان کی بات ماننا، اور وہ پیغمبر آئے۔ اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا، اگر فرض کریں کہ یہ آیت عام ہے، یعنی کہ اس میں جیسے قادیانی کہتے ہیں جی اس میں آخر تک قیامت تک آ سکتے ہیں، تو یہ قادیانیوں کی دلیل پھر بھی نہیں بن سکتی، کیونکہ قادیانیوں کا دعویٰ خاص ہے۔ قادیانی کہتے ہیں کہ صرف شریعت نیا نبی قیامت تک نہیں آئے گا جو حضور کی شریعت کو منسوخ کرے، صرف حضور کی امتی تابع داری کر کے نبی بنے گے، امتی نبی بنے گے، نہیں کہ شریعت والا نبی تو وہ بھی نہیں مانتے، چونکہ اس آیت میں تو عام ہے، قادیانیوں کا دعویٰ خاص ہے، لہذا ان کی دلیل یہ آیت نہیں بنتی۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ دیکھیں، ختم نبوت، نبوت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ بتاؤ کہ امت محمدیہ سے کیا گناہ ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ان سے چھین لی۔ آدم علیہ السلام سے لے کے یہ نعمت شروع ہوئی، اللہ اپنی نعمتیں واپس نہیں لیا کرتے۔ امت محمدیہ نے کون سا گناہ کر دیا ہے کہ جو اللہ نے اپنی نعمت، نبوت والی نعمت چھین لی، کا وہ ختم نبوت ہے، نبوت آنی کو نہیں۔ لہذا یہ بات عقل میں نہیں آتی کہ نعمت اللہ نہیں چھینتا۔ اس کا الزامی جواب تو یہ ہے کہ قادیانی جو مرزا کہتا ہے کہ شریعت نعمت، تو شریعت والی نبوت بھی ہے نا، کہتا ہے کہ شریعت والا نبی کو نہیں آئے گا، صرف ذلی بروزی نبی آئے گا۔ یہ پہلے یہ جواب دیں کہ امت محمدیہ نے کون سا گناہ کیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے شریعت والی نبوت ان سے ختم کر دی ہو، تو یہ بھی مانتے ہیں نا ختم قیامت تک۔ جو جواب ان کا ہوگا وہی ہمارا ہوگا۔ اصل میں جواب اس کا یہ ہے کہ نبوت اصل میں نعمت نبوت ہے، نبوت ملنا ختم ہوئی ہے، نبوت ختم نہیں ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت قیامت تک ہے، نبوت قیامت تک ہے، نبوت ملنا ختم ہوئی ہے۔ دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی، پہلے ایک نبی آتا تھا، پھر ضرورت ہوتی تھی نبوت کی، اور نبی آئے اور نبی آئے۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ضرورت کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں، اس کا جواب یہ ہے کہ امتیہ محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پہلے کتابیں نازل ہوئیں، شریعتیں نازل ہوئیں، اللہ نے کسی کی حفاظت کا ذمہ نہیں لیا۔ وہ بنی اسرائیل کے علماء اس کے محافظ ہوتے تھے،
جب ان کی گرفت ذرا ڈھیلی ہوتی لوگ اپنی طرف سے باتیں لکھتے اور کہہ دیتے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، یہ خدا کی طرف سے ہے، اور جب تحریف کا شکار ہوتی اصل خدا کے کلام میں لوگ ایسی من گھڑت روایات مرا دیتے، پھر اللہ تعالیٰ ذات نبی بھیجتی، وہ آ کے لوگوں کو بتاتا کہ یہ اصل میں تعلیم یہ ہے۔ اب کیوں ضرورت نہیں؟ کیونکہ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، قیامت تک اس کے زیر زبر پیش کی حفاظت کا ذمہ لیا ہوا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا، اس لیے بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی یہ ہمیشہ کے لیے ہے اور خود خدا نے اس کی حفاظت کی ذمہ لیا ہے۔ آخر میں ایک اور بات کرتے ہیں کہ دیکھو ختم نبوت جب عام آدمی جائے گا ان کے پاس، وہ کہیں گے ختم نبوت سے کیا مراد لیتے ہو آپ؟ وہ کہے گا کہ ختم نبوت سے مراد یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، آپ کے بعد قیامت تک کسی نبی نے نہیں آنا، ایسی تعریف کرے گا عام مسلمان جس کو نہیں پتہ۔ مرزئی کہیں گے ہاں بھی ہم بھی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کسی شریعت والے نبی نے نہیں آنا۔ وہ بندہ کہے گا تو پھر اختلاف کیا ہے، مرزا صاحب کو کیا مانتے ہیں آپ، مرزا کیا ہے؟ وہ کہیں گے وہ تو ذلی عبروزی حضور کی تابع داری کر کے وہ نبی بنا ہے، شریعت والا نبی تو نہیں نہ بنا، یعنی کہ معنی میں بھی وہ، اس لیے جب کوئی آپ سے پوچھے کہ ختم نبوت سے کیا مراد ہے تو آپ نے جواب یہ دینا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا۔ جب یہ بات ہوگی نا، چونکہ مرزا تو پیدا ہوا ہے، اگر ایسی بات نہ کریں کہیں دیکھیں آپ کہتے ہیں قیامت تک کوئی نبی نہیں آنا، ہم ایک نبی کو مانتے ہیں، آپ بھی تو ایک کو مانتے ہیں، ہم کس کو مانتے ہیں؟ آپ کے علماء نے لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے، اگر وہ ہے تو نبی ہیں، کیا اللہ ان سے نبوت چھین لے گا؟ آخر ہے تو وہ نبی ہیں اللہ کے، تو ایک نبی کا آنا تو آپ نے بھی مان لیا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اس تعریف اس کی یہ ہے کہ پیدا نہیں ہوگا، وہ تو پہلے کے نبی ہیں نا، حضور کے بعد پیدا نہیں ہوگا کوئی نبی، یہ بات ہوگی۔ آخر میں ایک دھوکہ دیتے ہیں، سوال ان کی طرف سے عام طور پہ پڑھے لکھے لوگوں کے ہوتا ہے، دیکھو جی احمدیوں کو مسلمان کیسے کرو گے؟ ہم تو پہلے ہی کلمہ پڑھتے ہیں، ہم نماز بھی پڑھتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، یہی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جب عیسائی بھی پڑھ لے تو وہ مسلمان، ہندو پڑھ لے تو وہ مسلمان، ہمیں کیسے مسلمان کرو گے؟ کیونکہ ہم تو پہلے اس کلمے کو پڑھتے ہیں، ہمیں کافر کہتے ہو۔ اس کا جواب بھی آپ سن لیں کہ ان سے کہیں کہ ہم آپ کو اس لیے کافر کہتے ہیں کہ آپ مرزا قادیانی کو سچا کہتے ہیں۔ ہندو ایک عیسائی اس وقت مسلمان ہوگا جب اس بات کا اقرار کرے کہ تثلیث جھوٹی ہے، لیکن تین خدا نہیں، خدا ایک ہے، اور میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو پھر مسلمان ہوگا۔ اور وہ کہے کہ خدا تین ہے، عقیدہ تثلیث بھی سچا ہے، مریم بھی اللہ ہے، عیسیٰ بھی اللہ ہے، اور اللہ بھی اللہ ہے، اور میں مسلمان ہوتا ہوں کلمہ پڑھ کے، تو وہ مذاق کر رہا ہے، وہ مسلمان نہیں۔ اسی طرح ایک ہندو اس وقت مسلمان ہوگا جب وہ یہ واضح اعلان کرے کہ بت خدا نہیں، بت کچھ نہیں کرتے، اور میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ مسلمان ہوتا ہوں، اور وہ کہے کہ بت بھی سچے ہیں اور میں محمد کا کلمہ پڑھتا ہوں، وہ مذاق کر رہا ہے۔ ایک مرزئی اس وقت مسلمان ہوگا جب مرزا قادیانی پہ لعنت بھی بھیجے، اس کو جھوٹا کہے، اگر وہ کہے مرزا قادیانی سچا تھا، وہ ذلی اور بروزی نبی تھا، اور میں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ میں مسلمان ہوتا ہوں، یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔